बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। दरबारी टीवी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद कहते हैं। मेरे अब्बा की बाज़ार के दरमियान में दुकान थी, लेकिन फिर भी मेरे अब्बा की पूरे बाज़ार में कोई इज्जत ही नहीं थी, ना ही घर में ना ही रिश्तेदारों में, क्योंकि वो औरतों की पर्सनल चीज़ें बेचने का कारोबार करते थे और इसी के हवाले से उन्होंने दुकान में सारी चीज़ें रखी हुई थी। सब कहते थे कि यही काम मिला था करने वाला। हम जब बाज़ारों में जाते हैं, ऐसी दुकानों को देखते हैं तो हम नॉर्मल समझते हैं, क्योंकि किसी ना किसी ने तो ये चीज़ें बेचनी होती हैं। लेकिन असल में ऐसे लोगों को घर में तनकीद का सामना करना पड़ता है। घर वाले तो ज़्यादा कुछ कहे ना कहें, लेकिन रिश्तेदार बातें ज़रूर करते हैं। और फिर मेरे अब्बा बड़ी उम्र के आदमी थे, चेहरे पे उनके दाढ़ी थी, आधी ज़िंदगी वो गुजार चुके थे। इसके बाद उन्होंने ये कारोबार शुरू किया था, वो भी सिर्फ इसलिए ताकि मैं पढ़ लिख जाऊं। लेकिन अचानक से ही वो इस दुनिया से चले गए। उनको हार्ट अटैक आ गया, मेरी पढ़ाई बीच में ही रह गई और मुझे दुकान संभालनी पड़ी। अब मैंने दुकान पे बैठना शुरू कर दिया। सच कहूँ तो मुझे ये काम बड़ा अजीब लगता था, और फिर जिसको ये काम आता भी ना हो उसके लिए तो और भी ज़्यादा अजीब। औरतें आती ही मुझसे अजीबोगरीब किस्म की बातें करती। शुरू में तो मुझे समझ ही नहीं आई कि मुझे ग्राहक को कैसे डील करना है। मुझे ये तो पता था कि कौन सी चीज़ कहाँ पड़ी है, लेकिन मुझे बात करनी नहीं आती थी। एक औरत मुझे आकर कहने लगी कि ऐसा माल दिखाएं जो बहुत ज़्यादा नरम हो, चुभे नहीं, चुभ जाता है, फिर बड़ा मसला होता है, रैशेज हो जाते हैं, हम ही खार होते हैं। मुझे तो उसकी बातें सुनकर शर्म आ रही थी, जबकि वो सामान लेने आई थी तो जाहिर है उसके बारे में उसने कोई ना कोई बात तो करनी थी। फिर भी परेशान था कि बाबा को हौजरी की दुकान बनानी थी, इससे अच्छा था जूते की दुकान बना लेते, मैं बैठ के जूतों को टांके लगा लेता। लेकिन यहाँ पर मुझसे औरतों को डील करने का काम नहीं हो रहा था। इनकी अजीबोगरीब फरमाइशें होती थी और वो फिर आपस में ही बातें करनी शुरू कर देती थी। आपस में ऐसी ऐसी बातें करती कि सुन के मेरे गाल लाल हो जाते। क्या उनको अंदाजा नहीं था कि दुकान वाला 1 फीट के फासले पर खड़ा है? काउंटर के पीछे ही तो खड़ा होता था, इतना फासला तो नहीं था। क्या उनको ये नहीं पता था कि उनकी आपसी गुफ्तगू मेरे कान तक भी जा रही है? और फिर मुझे ऐसी एक्टिंग करनी पड़ती थी कि नहीं, मैं तो कुछ सुन ही नहीं रहा। कभी कहती थी कि ये तो पूरा नहीं आएगा, ये ढीला है, टाइट होना चाहिए। इस तरह के अल्फाज सुन के मेरा ऐसा दिमाग खराब होता कि जब मैं घर आता तो मुझे अपना आप भी अच्छा नहीं लग रहा होता। पढ़ाई मुकम्मल हो जाती तो कहीं नौकरी मिल जाती। एक तरह से मेरी पढ़ाई मुकम्मल ही थी, लेकिन नौकरी हासिल करने के लिए मुझे मजीद 1 साल का डिप्लोमा करने की अशद ज़रूरत थी। और मैं डिप्लोमा करने अगर शहर जाता तो फिर घर को कौन संभालता? घर में तो कोई मर्द भी नहीं था, 4 जवान बहनें थीं और एक अम्मी। और आजकल वैसे ही बाबा के गम में बहुत ज़्यादा उदास रहती थी। ये सारी बातें ही होती हैं कि बाद में पढ़ाई पूरी हो जाएगी, वो दिन फिर कभी नहीं आता। एक दफ़ा पढ़ाई का सिलसिला टूट गया तो समझो टूट गया। मेरे साथ भी यही हुआ था। मेरा नाम आज़म था, मैं शक्ल सूरत से बहुत ज़्यादा खूबसूरत था। मैं इतना सफ़ेद था कि मेरी दाढ़ी भी ब्राउन रंग की थी। जो लोग ज़्यादा सफ़ेद होते हैं उनकी दाढ़ी ब्राउन रंग की होती है। मेरी शक्ल देख के तो औरतें दुकान पर आती थी। जब सारे रिश्तेदारों को पता चला कि दुकान मैं संभालने वाला हूँ तो मेरे एक चाचा ने कहा कि तेरी दुकान बड़ी अच्छी चल जाएगी। मैंने कहा कि मुझे तो ये काम ही नहीं आता। उन्होंने कहा कि काम तो तुझे वक्त के साथ साथ आ ही जाएगा, लेकिन तेरी शक्ल देख के ये औरतें तेरे पास खींची चली आएंगी। मैंने कहा कि क्या मतलब? क्या औरतें बाज़ारों में सिर्फ उन दुकानों पे जाती हैं जहाँ अच्छी शक्ल के मर्द खड़े होते हैं? उसने कहा नहीं, ऐसा नहीं है, लेकिन ज़्यादातर इन्हीं दुकानों पे जाती हैं जहाँ पर ग्राहक अच्छा खड़ा हो और अच्छे तरीके से मुस्कुरा के बात करे। तेरे तो बाल भी बड़े अच्छे हैं, तू ज़रा बालों का हेयर स्टाइल अच्छा सा बना जैसे शाहरुख खान का है, और अच्छे सारे कपड़े पहन के जाया कर, खुशबू वगैरह लगा के खड़ा हुआ कर, देखना तेरे पास तो ग्राहकों की लाइन लग जाएगी। मेरे चाचू ने जिस तरह से मंजरकशी की थी, मुझे तो ऐसा लगता था कि जैसे मैं दुकानदार नहीं कोई तवाइफ हूँ जो मैं तैयार श्यार होके जाऊँ, मेकअप करके जाऊँ और फिर ग्राहकों की लाइन लग जाएगी। तौबा, मेरा दिमाग पहले ही उलझा हुआ था, पढ़ाई मेरी उलझ के रह गई। बाबा इस दुनिया से चले गए, उनका गम भी तो मेरे लिए बहुत बड़ा था। और फिर ये कि मुझे ऐसी दुकान पे बैठना था जिसके पास से गुजरते भी मुझे शर्म आती थी। मैं देखता था कि अगर औरत के साथ कोई मर्द या लड़का होता तो वो दुकान के अंदर नहीं आता था, सड़क पार खड़ा हो जाता था और औरतें ही आगे आती थी। किसी ने मशवरा दिया कि एक औरत रख लो दुकान के लिए, औरतों को डील भी कर लेगी और जिस दुकान पे औरत खड़ी होती है तो औरतें ज़्यादा तसल्ली से और सुकून से चीज़ लेती हैं और डिस्कस भी कर लेती हैं। लेकिन जब इस तरह किसी लड़की को तलाश कर लिया जो ऐसी दुकान पे काम करने को राज़ी हो जाए, तो उसने इतने ज़्यादा पैसे मांग लिए कि वो मेरे वारे से बाहर थे। इसलिए मैंने तौबा कर ली। अब ऐसी कौन सी लड़की होगी जो बाज़ार में दुकान पे खड़े होके काम करेगी? जाहिर है कोई बहुत मजबूर औरत होगी, तो जाहिर है फिर वो पैसे भी ज़्यादा मांगेगी, क्योंकि वो अपनी जगह मजबूर है और उसको पता है कि अगर मैंने उसे रखना है तो मैं अपनी जगह मजबूर हूँ।
सब लोग एक दूसरे की मजबूरी का फ़ायदा ही तो उठाते हैं। लेकिन एक दिन बड़ी अजीब बात हुई। एक औरत दुकान में आई और आते ही कहने लगी कि सुना है आपके वालिद साहब इस दुनिया से चले गए हैं। मैंने कहा कि जी आप उनको जानती थी? उसने कहा कि हाँ, हम तो कई सालों से इसी दुकान से सामान ले रहे हैं। अच्छा, वो फलां चीज़ दिखा दो। वो साथ साथ बातें भी कर रही थी और साथ साथ शॉपिंग भी। फिर उसने ऐसी बात की कि मैं हैरान रह गई। उसने कहा कि बड़ा अफसोस हुआ, आपके वालिद साहब के साथ मरने के बाद ये सब कुछ हो रहा है। अल्लाह उन पर रहम करे। जो उन्होंने इस दुनिया में बोया है वही काटेंगे ना। अब ऐसे इंसान के साथ तो फिर ऐसा ही होता है। हाँ, ये अलग बात है कि कुछ लोगों का हिसाब किताब मरने के बाद होता है, लेकिन उनका तो दुनिया वालों के सामने हिसाब किताब होना शुरू हो गया। सबको पता चल गया कि किस नीयत के इंसान थे। सच कहते हैं भाई, कुछ जुर्मों की सज़ा इस दुनिया में मिलती है और फिर कब्र का अजाब कोई मुगालता नहीं बल्कि सचमुच वजूद रखता है। मैंने कहा कि आप कैसी बातें कर रही हैं? मैं कुछ समझा नहीं। उसने कहा कि क्यों, आपको नहीं पता आपके बाप की कब्र के साथ क्या हो रहा है? ये खबर तो पूरे गांव में फैली हुई है। मैं ये बात सुनकर हैरान रह गई। हम रहते तो गांव में थे, लेकिन अब ये सिर्फ नाम का ही गांव रह गया था। यहाँ पर हर तरह की दुकानें थीं, बाजार थे। ये औरत कैसी बातें कर रही थी? मैंने कहा कि आपकी मेरे वालिद साहब के साथ कोई बहस हुई थी, कोई लड़ाई झगड़ा? उसने कहा कि लड़ाई झगड़ा करने वालों में से हम लोग नहीं हैं। जो कीमत हमसे मांगी जाती है हम दे देते हैं। आपकी दुकान का सामान अच्छा होता है, तभी तो उनकी हरकतों के बाद भी हम यहाँ पर आए हैं और आपसे सामान ले भी रहे हैं। लेकिन मैं तो बस आपको ये बता रही थी कि आपके वालिद साहब का इंसाफ शुरू हो गया है, अभी भी वक्त है। उनके लिए मगफिरत की दुआ करें। कहते हैं कि अगर औलाद उनके लिए कुछ ना कुछ पढ़ के भेजे तो फिर आखिरत में रायत हो जाती है। मुझे तो ये औरत बड़ी अजीब लग रही थी। उसने बहुत सारा सामान लिया और लेके वहाँ से जाने लगी। तो फिर से एक बात कर गई, कहने लगी कि तुम शक्ल से नेक और शरीफ आदमी लगते हो, अपने बाप जैसे ना बनना। तुम्हारा बाप तो मरने के बाद इबरत का निशान बन गया है। मुझे इतना ज़्यादा गुस्सा आ रहा था कि दिल कह रहा था कि मैं उस औरत से पूछूं कि तुम्हारा मसला क्या है जो मेरे बाप के बारे में ऐसी उल्टी सीधी बातें कर रही हो। लेकिन फिर उसकी बातें सुनकर मैं हैरान रह गया। वो ऐसा क्यों कह रही थी कि कब्र का अजाब आ गया है, मेरे बाप की कब्र के साथ कुछ हो रहा है। मैंने इरादा कर लिया था मैं शाम को ही कब्रिस्तान जाऊंगा। कब्रिस्तान गांव से थोड़ा दूर था, बहुत बड़ा कब्रिस्तान था। ये कब्रिस्तान पूरे इलाके का तीसरा बड़ा कब्रिस्तान था, क्योंकि शहर से भी मैयतों को यहाँ लाया जाता था और गांव से भी। ये शहर और गांव के बीच में बना हुआ था। यहाँ जाने के लिए वक्त निकालना पड़ता था। यहाँ पर कुछ कब्रें ऐसी थी जो 600 साल पुरानी थी। खैर, मैं अपने बाबा की कब्र की तरफ बढ़ा। यहाँ पर इतनी कब्रें थीं कि कुतबे से ही पहचान हो सकती थी, वरना तो आपको याद ही न रहे कि मैयत को कहाँ दफनाया गया है। जब मैं बाबा की कब्र के पास पहुंचा तो मेरे कदमों तले से जमीन निकल गई। अभी मैं कुछ फीट दूर था कि मैंने इतनी दिलफरेब खुशबू सूंघी कि हैरान रह गया। ये खुशबू कहाँ से आ रही थी? वैसे कब्रिस्तानों में से अगरबत्तियों की खुशबू आती है, लेकिन मैं इसे खुशबू ना ही कहूँ तो बेहतर है, क्योंकि वो एक अजीब तरह की बू होती है जो आपके दिमाग को चढ़ने लगती है। लेकिन यहाँ से तो बाकायदा खुशबू आ रही थी। जब मैं कब्र के करीब पहुँच गया तो मेरी आंखों में खुशी के आंसू थे, क्योंकि ये खुशबू तो मेरे बाबा की कब्र से आ रही थी। इसका मतलब कि वो औरत झूठ बोल रही थी, उल्टी सीधी फजूलियात बक रही थी। मेरे बाबा की कब्र से तो बहुत प्यारी खुशबू आ रही थी। और फिर खुशबू क्यों ना आती, वो तो बारिश आदमी थे। एक दफ़ा तो अल्लाह का घर देख चुके थे, एक हज किया था उन्होंने, रोज़ा ज़कात के पाबंद थे, अपनी औलाद के लिए मेहनत करते थे, कभी किसी का बुरा नहीं किया। इनके ख़ानदानी मसले मसाइल थे, जायदाद के मसले थे, लेकिन ज़्यादा लड़ाई झगड़े हुए तो उन्होंने अपना हिस्सा तक वापस कर दिया था। उन्होंने कहा था कि मुझे हिस्सा नहीं चाहिए, मैं अपने ही बहन भाइयों से लड़ नहीं सकता। ऐसे इंसान के साथ भला कुछ बुरा हो सकता है? जो औरत पागल थी। खैर, मेरे दिल को तो तसल्ली होगी। मैंने कब्र पर फातिह खानी की और मैं वापस घर आ गया। घर आकर ये बात किसी को नहीं बताई, बस ये बताया कि कब्र से खुशबू आ रही थी। तो घर वालों की आंखों में भी आंसू आ गए। अम्मी ने कहा कि तेरे बाबा बहुत अच्छे इंसान थे, काश कि उन्हें थोड़ा और वक्त मिल जाता। एक दो दिन इसी तरह गुजरे कि एक दिन फिर एक औरत ने इसी तरह की बात करनी शुरू कर दी। इस बार वो औरत मुझसे बात कर रही थी, बल्कि अपने साथ बैठी एक औरत से बात कर रही थी। कह रही थी कि हाँ, ये उन्हीं का बेटा है, इसी की दुकान है ये जिसकी कब्र के अंदर से तौबा तौबा। उसने अपनी बात अधूरी ही छोड़ दी और अपने ही कानों को हाथ लगाने लगी। मेरा दिल तो कर रहा था कि मैं उनसे पूछूं कि ऐसी बातें क्यों कर रही हैं, लेकिन जब वो मुझसे बात ही नहीं कर रही थी तो मैं उनकी बात में दखल अंदाजी कैसे करता। उन्होंने सामान लिया और फिर उन्होंने एक और अजीब बात की। कहने लगी कि आप बड़े अच्छे हैं भाई, आपकी दुकान से ही सामान लेते हैं। बीच में थोड़ा अरसा के लिए सामान लेना छोड़ दिया था। मैंने कहा क्यों, इसकी क्या वजह थी? उसने कहा कि वो आपके वालिद साहब की वजह से। लेकिन अब आपका अखलाक हमें बड़ा अच्छा लगा, हम आपकी दुकान से सामान लेने आया करेंगे। इतना कहकर वो वहाँ से चली गई। मैं भी उनसे ज़्यादा पूछ नहीं पाया। मेरे वालिद साहब का अखलाक बुरा नहीं था,
کہتے ہیں کہ دکاندار کا اخلاق برا ہو تو لوگ اس سے سامان نہیں لیتے، لیکن میرے والد صاحب کا اخلاق بہت اچھا تھا۔ وہ تو گرمی میں گاہک سے ٹھنڈا پانی، بوتل سب کچھ پلانے کی بات کرتے، اور سردی ہوتی تھی تو چائے وغیرہ کا ضرور پوچھتے تھے، چاہے گاہک نے کچھ لینا ہو یا نہ لینا ہو۔ میرے والد صاحب نے ہول سیل کا سامان بھی رکھا ہوا تھا، اس لیے ان کے پاس بڑے بڑے آرڈر آتے تھے، تو ایسے بڑے گاہکوں کو وہ بغیر چائے پانی کے نہیں بیچتے تھے۔ پھر انہوں نے یہ کیوں کہا کہ یہ وہی ہے جن کی قبر پہ عذاب آ رہا ہے، اور بیچ میں ہم نے سامان لینا چھوڑ دیا تھا، لیکن ابھی ہم دوبارہ سامان لینے آگے ہیں۔ میں پھر سے پریشان ہو گیا۔ اسی بیچ ایک اور عجیب معاملہ ہو گیا۔ جب سے بابا اس دنیا سے گئے تھے ان کے کمرے کی صفائی نہیں ہوئی تھی، لیکن جب کمرے کی صفائی کی تو کچھ ایسی چیزیں ملی کہ جن کو دیکھ کر سب گھر والے حیران تھے۔ بابا کا ایک سائڈ ٹیبل تھا جس کے نیچے والے حصے کو ہمیشہ تالا لگا کے رکھتے تھے، یعنی چھوٹی سی الماری تھی اور اس کے اوپر ایک دراز تھا۔ اس چھوٹی سی الماری کو وہ ہمیشہ بند رکھتے۔ جب سامان اٹھایا تو وہ الماری ٹوٹ گئی، کیونکہ 20-30 سال سے ایک ہی جگہ پر پڑی تھی۔ جب اس کو کھولا تو اس کے اندر عورتوں کی نازیبا تصویریں تھیں۔ میری بہنیں اور امی تو سر پکڑ کے بیٹھی کہ یہ سب کیا ہے، بابا نے ایسی چیزیں کیوں رکھی ہوئی تھی۔ امی نے کہا کہ پتہ نہیں، وہ تو ہمیشہ اس الماری کو تالا لگا کے رکھتے تھے اور سامان آگے پیچھے کرتے رہتے تھے۔ جب میں گھر آیا تو مجھے بھی یہ بات بتائی اور کہا کہ بات بڑی عجیب سی ہے بیٹا، لیکن ٹھیک ہے، بابا نے ساری زندگی نہیں بتایا کہ اس الماری میں کیا ہے، اور اب جب کھولا تو اس کے اندر سے یہ سب کچھ نکلا۔ میں نے تصویروں کو دیکھا تو میں سمجھ گیا کہ وہ تصویریں نہیں تھیں، بلکہ وہ ہوزری کا سامان آتا ہے تو اس کے ساتھ اس طرح کی تصویریں بھی ہوتی ہیں جس میں مختلف ماڈلز نے وہ ساری چیزیں پہن کے دکھائی ہوتی ہیں۔ یہ تو وہی ساری تصویریں تھیں۔ میں نے کہا کہ امی، بابا اپنی دکان پہ ایسی چیزوں کو بیچتے تو تھے لیکن ایسی تصویروں کو نہیں لگاتے تھے، صرف سامان کی نمائش کرتے تھے، ایسی ماڈلز کی تصویروں کی نہیں جنہوں نے وہ سامان پہن کے دکھایا ہوتا تھا۔ اس لیے وہ شاید تصویریں ہٹا کے ادھر چھپا کے رکھتے تھے کہ کسی کی نظر نہ پڑے۔ بچیوں والا گھر ہے، امی اور میں بھی جوان جہاں ہوں، اس لیے انہوں نے یہ چیزیں یہاں پہ چھپا رکھی ہوں گی۔ امی کے چہرے سے اچانک پریشانی دور ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ ہاں ایسی بات ہے بیٹا، ورنہ یہ تصویریں وہ یہاں کیوں رکھتے؟ ظاہر ہے انہوں نے چھپا کے رکھی ہوں گی کہ بچوں کے ہاتھ میں لگ جائے، اور دکان میں ان کو سامنے لٹکاتے نہیں ہوں گے کہ برا لگتا ہے اور فحاشی پھیلتی ہے۔ ہم تو نہ جانے کیا کیا سوچ رہے تھے۔ میں نے کہا کہ آپ کیوں سوچ رہے تھے ایسا، آپ کو تو سوچنا بھی نہیں چاہیے تھا۔ امی نے کہا کہ بس بیٹا غلطی ہوگی، میں نے وہ تصویریں اٹھائی اور ان کو پھاڑ کے کوڑے میں پھینک دیا۔ میں تو پریشان ہو کے رہ گیا تھا۔ جب سے دکان میں بیٹھا تھا عجیب و غریب حرکتیں ہو رہی تھی، عورتیں آتی تو میرے بابا کے بارے میں الٹی سیدھی باتیں کرتی۔ آس پاس کی دکانوں والے بھی کہتے کہ تمہارے بابا تو تم جیسے بالکل نہیں تھے، تم تو دکان چلا ہی نہیں رہے ہو۔ دکان چلانی تو ان کو آتی تھی لیکن طریقہ ان کا غلط تھا۔ بہرحال کام ان کا اچھا چلتا تھا۔ امی بھی کہتی تھی کہ بیٹا کام نہیں چل رہا ہے، ان کو کام کی پڑی تھی، اور میں اس بات پہ حیران تھا کہ میرے بابا کے بارے میں لوگ ایسی باتیں کیوں کرتے تھے۔ کہتے ہیں کہ جہاں آگ لگی ہوتی ہے وہیں سے دھواں اٹھتا ہے۔ اگر کوئی بات نہ ہوتی تو پھر اتنی ساری باتیں کیوں ہو رہی تھی؟ کوئی نہ کوئی معاملہ تو تھا ہی۔ ایک دن ایک عورت آئی اور اس طرح کی باتیں کرنے لگی۔ میں نے کہا کہ آنٹی آپ بڑی عمر کی ہیں، میں آپ کے بیٹوں جیسا ہوں، آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ میں جب سے آیا ہوں بڑا پریشان ہوں۔ میں نے کہا کہ ہاں بیٹا بتاؤ کیا بات ہے۔ میں نے کہا کہ عورتیں میرے بابا کے بارے میں برا کیوں کہتی ہیں، ایسا کیوں کہتی ہیں کہ ان کی قبر پہ عذاب آیا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا کہ دیکھو یہ گاؤں ہے، یہاں پہ سب ایک دوسرے کو جانتے ہیں، اور جو تمہارے بابا کے ساتھ ہو رہا ہے وہ واقعی بڑے افسوس کی بات ہے۔ اب ہمیں نہیں پتا بیٹا کہ وہ اپنی زندگی میں کیا کرتے رہے ہیں۔ دیکھو ہم ایسی دکانوں پہ زیادہ نہیں آتے، میں بھی تمہارے بابا سے کوئی اتنی دفعہ بات نہیں ہوئی نا، نہ ہی ہم نے زیادہ خریداری کی ہے، اب تو مجبوری میں آنا پڑتا ہے، گھر میں کوئی ہوتا نہیں ہے نا۔ اس لیے میں نے کہا کہ کون سا عذاب، میرے باپ کی قبر پہ کوئی عذاب نہیں آ رہا، ان کی قبر سے تو خوشبو آ رہی ہے۔ مجھے غصہ آ گیا۔ آنٹی نے کہا کہ خوشبو تو ان لوگوں کی قبروں سے آتی ہے جو بہت ہی نیک اور ایماندار ہوتے ہیں، خوشبو تو مولوی نصیر کی قبر سے آ رہی ہے۔ کتنا اچھا انسان تھا وہ، میرے ماموں کا بیٹا تھا، ابھی فوت ہوئے تھے، اس کو زیادہ وقت نہیں ہوا۔ ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کی قبروں سے خوشبوئیں آتی ہیں، تمہارے باپ کی قبر سے کاہے کی خوشبو آئے گی؟ چلو مان لیا کہ جو لوگ کہہ رہے ہیں وہ غلط ہے، لیکن پھر بھی وہ اتنا اچھا انسان نہیں تھا کہ اس کی قبر سے خوشبو آئے گی۔ یہ ساری چیزوں کی دکان لگا کے بیٹھا ہوا تھا، تمہیں کیا لگتا ہے اس سے بے حیائی نہیں پھیلتی؟ میں نے کہا تو پھر کسی نہ کسی نے تو یہ چیزیں بیچنی ہے نا۔ تو عورت کہنے لگی کہ اور بہت سے طریقے ہوتے ہیں ایسی چیزیں بیچنے کے، اور ایسی بہت سی چیزیں ہیں جو بازاروں میں لٹکی نہیں ہوتی لیکن لوگوں تک پہنچ جاتی ہیں۔ اتنا کہہ کر وہ وہاں سے چلی گئی اور میرا تو دماغ ہی گھوم گیا۔ میں نے سوچ لیا کہ میں پھر سے قبرستان جاؤں گا اور اس دفعہ باقاعدہ ویڈیو بنا کے لاؤں گا اور سب کو دکھاؤں گا، جو بھی میرے سامنے الٹی بات کرے گا اسے دکھاؤں گا، اور اگر کسی نے زیادہ باتیں کی تو اسے اپنے ساتھ قبرستان لے جاؤں گا تاکہ وہ اپنی آنکھوں سے سب کچھ دیکھ لے۔ لگتا ہے بابا کا کوئی دشمن تھا جو ان کے خلاف کی ساری باتیں پھیلا رہا تھا، لیکن ایسا خطرناک دشمن میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا تھا کہ جو مرنے کے بعد بھی ان کو معاف نہیں کر رہا تھا۔
ایک شخص مر گیا ہے، اب تو اس کو معاف کر دو، کیوں اس کو بدنام کر رہے ہو؟ میں قبرستان چلا گیا۔ اس دفعہ میں ذرا جلدی میں آیا تھا، یعنی کہ روشنی میں آیا تھا۔ قبر کے پاس گیا تو پھر سے خوشبو آ رہی تھی۔ میں وہاں کھڑا ہو کے فاتح خوانی کرنے ہی لگا کہ گورکن بھاگتا ہوا میرے پاس آیا۔ اس نے کہا کہ وہ اللہ کے بندے، شکر ہے تو مل گیا۔ مجھے تو لگا تھا کہ کوئی آئے گا ہی نہیں، ایسے لوگوں کی قبروں پہ بھلا کون آتا ہے، لیکن شکر ہے تو مجھے مل گیا۔ میں نے تجھے ایک بڑی ضروری بات بتانی ہے، تو چل میرے ساتھ۔ میں نے کہا کہ کہاں چلوں؟ اپنے بابا کی قبر پہ فاتح خوانی تو کر لوں۔ اس نے اپنا ماتھا پیٹا، جیسے پتہ نہیں میں نے کوئی ایسی بات کر دی جس کا کوئی وجود ہی نہیں ہے۔ اس نے کہا کہ تو میرے ساتھ تو آ۔ وہ مجھے تھوڑا دور لے گیا جہاں ایک قبر پھٹی ہوئی تھی، اور اس قبر کے پاس سے بہت ہی عجیب سی بدبو آ رہی تھی۔ میں نے کہا کہ یہ کہاں لے آیا مجھے، یہ کس کی قبر ہے، یہ کیا ہوا ہے اس قبر کے پاس؟ اس نے کہا کہ یہ تمہارے بابا کی قبر ہے۔ میں نے کہا کہ کیا؟ میں حیران رہ گیا، لیکن اس پہ تو مولوی نصیر کے نام کی تختی لگی ہوئی ہے۔ میں نے کہا کہ یہ میرے بابا کی قبر نہیں ہے، تم دیکھ نہیں سکتے اس پہ کیا لکھا ہوا ہے؟ اس نے کہا کہ اللہ کے بندے یہی تو گڑبڑ ہوئی ہے، ایک ہی دن میں دونوں میتیں تھیں اور قبر کے کتبے الٹے ہو گئے ہیں۔ میں نے کہا کہ یہ سب نہیں ہو سکتا، تم جھوٹ بولتے ہو۔ اس نے کہا کہ میں سچ بول رہا ہوں، ورنہ مولوی نصیر کی قبر سے بدبو کہاں سے آئے گی؟ وہ تو بڑا نیک آدمی تھا، اور تمہارا باپ۔ میں نے کہا کہ کیا مطلب ہے میرا باپ کیا؟ اس نے کہا کہ دیکھ بیٹا، پورے گاؤں کو پتا ہے، تو شہر میں پڑھنے گیا تھا نا، اس لیے تجھے پتا نہیں، پر تیرا باپ دکان پہ آنے والی عورتوں کے ساتھ دل پشوریاں کرتا تھا، کہتا تھا کہ تمہارا نمبر کیا ہے، پتلی ہوگی ہو، موٹی ہوگی ہو، اس قسم کی باتیں کرتا تھا، اور اس کا دماغ ان ساری باتوں کی طرف بہت زیادہ لگا ہوا تھا۔ اب میں تجھے کیا کیا بتاؤں، وہ اس دنیا سے چلا گیا ہے۔ اتنا سمجھ لے کہ یہ جو قبر پھٹی ہے نا، بلا وجہ نہیں پھٹی۔ میں نے اپنے کانوں کو ہاتھ لگا لیا، اور پھر میرے دماغ میں یہ بات بھی آئی کہ اگر بابا اپنی دکان میں نازیبا تصویریں نہ لگاتے تو پھر ان تصویروں کو کوڑے میں کیوں پھینکا، انہوں نے اپنے کمرے میں کیوں رکھا ہوا تھا؟ اس کا مطلب کہ وہ چھپ چھپ کے ان تصویروں کو دیکھتے تھے۔ میں وہاں پر ہی زمین پر بیٹھ گیا۔ گورکن نے کہا کہ اب کیا کرنا ہے؟ میں نے کہا کہ تختیاں بدل دے یار، جو سچ ہے وہ سچی ہے۔ اس نے کہا کہ دیکھ، نصیر کا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے، وہ اکیلا آدمی ہے، اس نے شادی بھی نہیں کی۔ اگر تو کہتا ہے تو میں نہیں بدلتا، لیکن لوگوں کو قبر کی جگہ یاد ہے، تبھی تو لوگوں کو پتا ہے کہ تیرے باپ کی قبر پہ عذاب آ رہا ہے۔ میں نے کہا کہ وہ ایک نیک آدمی تھا، اس کی قبر پہ میرے باپ کی تختی لگ گئی ہے، اس میں اس کا کیا قصور ہے؟ تو تختیاں بدل دے۔ اگر میں گورکن کو کچھ پیسے لیتا تو وہ شاید ان تختیوں کو ایسے ہی لگا رہنے دیتا، اور آہستہ آہستہ یہ بات بھی لوگوں کے دماغ میں بٹھا دیتا کہ میرے باپ کی قبر پہ کوئی عذاب نہیں آ رہا، اس کی قبر سے تو خوشبو آ رہی ہے۔ لیکن لوگوں نے شاید ایک ہی دفعہ یہاں آ کر دیکھا تھا، اور اس کے بعد بات پھیل گئی۔ تختی بعد میں لگی تھی، اور یہاں پر اتنی سارے قبری تھی کہ پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ کہاں پر دفنایا تھا۔ یہ ایک بہت بڑی غلط فہمی تھی۔ میں نے گورکن سے کہا کہ بس تو اتنا کرم کرنا کہ اب کسی سے بھی اس موضوع پہ کوئی بھی بات نہ کرنا، اگر کوئی تجھ سے پوچھے تو کہنا کہ مجھے نہیں پتا۔ باتوں سے باتیں نکلتی ہیں اور نہ جانے کہاں پہنچ جاتی ہیں۔ اس نے کہا کہ وہ ایسا ہی کرے گا۔ اگر بابا واقعی ایسی حرکتیں کرتے تھے تو پھر اس سے زیادہ بری حرکت اور کوئی ہو ہی نہیں سکتی کہ دکان بنا کے بیٹھے ہیں، کسی کے گھر کی عورتیں آپ کی دکان پہ ہیں اور آپ ان سے فلرٹ کرتے ہیں، الٹی سیدھی باتیں کرتے ہیں، ذومانی جملے استعمال کرتے ہیں، ان کو چڑھاتے ہیں، چھیڑتے ہیں۔ اس سے برا اور کیا ہو سکتا ہے؟ یوں تو میرے بابا ایک دن میں نہ جانے کتنے لوگوں کی بد دعائیں لیتے ہوں گے، اور پھر وہی بد دعائیں شاید ان کو لگ گئی تھیں۔ جب کوئی آپ کے ماں باپ کو برا کہتا ہے تو آپ کے تن بدن میں آگ لگ جاتی ہے، آپ کو بہت برا لگتا ہے، لیکن اس سے بھی زیادہ برا تب لگتا ہے جب کوئی آپ کے ماں باپ کو برا کہے اور آپ کو پتا ہو کہ آپ کے ماں باپ واقعی برے ہیں، تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ کی رگوں میں خون کی بجائے زہر دوڑ رہا ہے۔ میں نے بابا کی قبر پہ فاتح خوانی کی اور روز ان کے لیے کچھ نہ کچھ پڑھ کے اس کا ثواب ان کی روح کو بھیجتا تھا تاکہ ان کا عذاب کم ہو جائے۔ اس سے زیادہ میں اور کیا کر سکتا تھا؟ میں تو ان کا بیٹا ہوں نا، تو میں نے تو یہی کرنا تھا۔ اس قبر کو بھی بند کروا دیا، لیکن ابھی بھی دل میں سوچتا ہوں کہ بابا نے جو کیا بہت غلط کیا۔ اللہ کا وعدہ ہے برا کرنے والوں کے ساتھ برا ہی ہوتا ہے، وہ زندہ رہے یا مر جائے۔ آج کی اس کہانی کے بارے میں اپنی قیمتی رائے سے میں ضرور آگاہ کیجیے گا، اور مزید ویڈیوز کے لیے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھا کریں، انشاءاللہ ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔